बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल गुमन आपकी खिदमत में नए वी लॉग के साथ हाजिर है अपने नए चैनल फैसल वी लॉग्स के ऊपर। नाज़रीन, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का और पाकिस्तान का एक कई सालों पे, यानी आप कह लें कि कई दिहाइयों पे मुश्तमिल जो है एक ताल्लुक़ है, एक रिलेशन है। और कितने पाकिस्तानी जो हैं वो मुस्तफ़ीज़ हो चुके हैं मुत्तहिदा अरब इमारात में नौकरियां करके, कारोबार करके, या मुख्तलिफ मामलात के हवाले से, टूरिज़म के हवाले से अगर हम बात कर लें तो ये एक रिश्ता जो है बरादराना दोनों मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो जारी है। लेकिन कुछ अरसे से हमने देखा कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो है मुत्तहिदा अरब इमारात की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस लगी पाकिस्तानियों के ऊपर। और ख़ास तौर पे ये 2023 और 24 जो 2 साल गुजरे हैं उसके अंदर ये रिस्ट्रिक्शंस और जो हैं पाबंदियाँ ज़्यादा लगी, वीज़ाज़ जो हैं वो रिजेक्ट होना शुरू हो गए, चूँकि पाकिस्तानी जो हैं वो बहुत सारे जुराइम में वहाँ पे मुलव्वस पाए गए। बल्कि ये रिपोर्ट आई थी कि 2023 में मुत्तहिदा अरब इमारात में 50% के करीब जो मुख्तलिफ जुराइम हैं उनमें पाकिस्तानी इन्वॉल्व निकले। और पाकिस्तानियों की तरफ से फिर जो जब इतनी ज़्यादा रेशो आई सामने तो यूएई की गवर्नमेंट जो है वो कॉशियस हो गई। फिर उसके बाद हमने देखा कि भकारियों की एक तादाद जो है वो जाना शुरू हुई, सऊदीया जाना शुरू हुई, यूएई जाना शुरू हुई, तो उसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस और पाबंदियां लग गई। और 2025 नाज़रीन शुरू हो चुका है, लेकिन 2025 में भी अभी सूरत हाल ये है कि पाकिस्तानियों के वीज़ाज जो हैं वो रिजेक्ट हो रहे हैं। और ऐसे पाकिस्तानियों के वीज़ाज भी रिजेक्ट हो रहे हैं जो अच्छे खाते पीते हैं, जिनकी बैंक स्टेटमेंट्स भी हैं और जो कई दफ़ा जा चुके हैं। तो अब हुकूमत पाकिस्तान से लोगों ने अब डिमांड भी करनी शुरू की है कि जी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ बहुत क्लोज होते जा रहे हैं यूएई के सदर के, तो ये जो पाबंदियां लगी हैं पाकिस्तानियों के ऊपर इसमें नरमी होनी चाहिए और वीज़ाज जो हैं उसी तरह ओपन किए जाएँ पाकिस्तानी के लिए जैसे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के जो है बाशिंदों के लिए जो है वीज़ाज ओपन हैं। तो अब हुकूमत पाकिस्तान कितनी एफर्ट करती है वो तो अब आने वाला टाइम बताएगा। लेकिन आज आपके साथ जो मैं वीलॉग करने जा रहा हूँ उसमें ये पेशरफ्त हुई है नाजरीन कि यूएई गवर्नमेंट जो है उन्होंने 90 दिन का वीज़ा जो है, एक मल्टीपल वीज़ाज जो हैं उसका की अनाउंसमेंट की है, जो कि लोकल स्पॉन्सरशिप जो है वहाँ की उसके बगैर जारी होंगे। और ये एक्सपेट्रिएट्स जो हैं उनके लिए ये एक उन्होंने इम्पॉर्टेंट फ़ैसला किया है मुत्तहिदा अरब इमारात की गवर्नमेंट ने कि ये न्यू मल्टीपल एंट्री विज़िट वीज़ा जो है ये अनाउंस कर दिया है उन्होंने। और जिसके तहत जो फॉरेन नेशनल्स हैं नाज़रीन वो अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को विज़िट कर सकेंगे विदाउट एनी लोकल स्पॉन्सर या गारंटियर। ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और इसमें 3 किस्म के टाइम पीरियड्स हैं जिसमें आप वहाँ पे स्टे कर सकते हैं। 30 दिन का नाजरीन ऑप्शन होगा आपके पास, 60 दिन का होगा, 90 दिन का होगा। और इसमें अब ये पाकिस्तानी भी अप्लाई कर सकते हैं बाकी मुल्कों की तरह। चूँकि फैमिली और पर्सनल विजिट्स के लिए पाकिस्तानियों को खासी प्रॉब्लम रही है यूएई वीज़ा के लिए, लेकिन अब ये शराइत में उन्होंने नरमी कर दी है और पाकिस्तानी भी वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, अब कौन अप्लाई कर सकता है ये मैं आपको नाज़रीन यहाँ बताता चलूँ कि इंडिविजुअल्स जो हैं वो अगर अपने किसी करीबी रिश्तेदार को मिलने जा रहे हैं जिसमें वालदैन हैं, बच्चे हैं, बहन भाई हैं और मियाँ बीवी हैं, ठीक है, ये वीज़ा उनके लिए ओपन है। लेकिन एप्लीकेंट्स जो अप्लाई करेंगे मुत्तहिदा अरब इमारात के लिए, यूएई के लिए, वो रिलेशनशिप का प्रूफ देंगे, ताल्लुक का, जैसे शादी है या बर्थ सर्टिफिकेट है, इसका प्रूफ देना होगा। अच्छा, इसमें नाज़रीन जो दोस्त हैं वो भी एलिजिबल हो गए हैं, लेकिन वो वैलिड रीज़न अप्लाई करेंगे। अगर एक यहाँ से पाकिस्तानी जाना चाहता है अपने किसी दोस्त को मिलने, तो उसके लिए जो है ये जाना चाहती है, तो उसके लिए विजिट वीज़ा के लिए जो है वैलिड रीजंस देनी होंगी उसमें कि जी वो किस मकसद के लिए और किस इवेंट को कवर करने के लिए जो है यूएई जाना चाहते हैं। अच्छा, एप्लीकेशन प्रोसेस नाज़रीन अब जो ये नई वीज़ा स्कीम आई है उसमें अपना ये आप एप्लीकेंट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं जनरल डायरेक्टरेट ऑफ रेजिडेंसी एंड फॉरेनर्स अफेयर्स, GDRFA, इसकी वेबसाइट पे आप जा सकते हैं। उसके बाद मोबाइल ऐप है इसी की,
اور یا پھر سروس سینٹر جو ہیں UAE میں، وہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب اس میں ریکوائرڈ کیا ہوگا؟ ویلڈ پاسپورٹ ریکوائرڈ ہے، 6 مہینے کم سے کم وہ ویلڈ ہو، اور اس کے بعد 2 پاسپورٹ سائز فوٹوگرافس ہوں، اور فنانشیل ڈاکیومنٹیشن جو آپ نے وہاں پہ کیش شو کروانا ہے، ٹھیک ہے، اس کا ڈاکیومنٹ ہوگا۔ اچھا، اگر کوئی نوکری ہے یا بزنس ریلیٹڈ پروف ہے، فار ایگزامپل سیلری سرٹیفکیٹ ہے آپ کا، اور پارٹنرشپ کانٹریکٹ ہے یا بزنس لائسنس ہے، وہ بھی آپ نے جمع کروانا ہے اپلیکیشن پروسیس کے ساتھ۔ ویزا فیس اور چارجز کے والے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 30 دن کا جو ویزا ہے وہ 300 UAE درہم، جو کہ پاکستانی بنتے ہیں 22,755 روپے، یہ آپ کو ویزا فیس دینی ہوگی۔ 60 دن کا جو ویزا ہے اس کے لیے جو ہے 500 درہم، جو کہ 37,925 روپے بنتے ہیں۔ اس کے بعد 90 دن کا ویزا ناظرین، اس کے لیے 700 درہم، جو کہ پاکستانی 53,095 روپے بنتے ہیں، یہ آپ کو جمع کروانے ہوں گے۔ اس کے بعد ناظرین ریفنڈیبل قابل واپسی ڈپازٹ ہے 2,000 درہم، جو کہ 1,51,700 روپے بنتے ہیں، یہ آپ کو جو ہے فنانشل سیکیورٹی کے طور پر جمع کروانے ہوں گے، جس کے ساتھ مائنر سے کوئی ایڈمنسٹریٹو چارجز بھی ہیں جو وہ پے کرنے ہوں گے آپ کو۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایپلیکنٹس جو ہیں وہ میڈیکل انشورنس جو ہے، جو کہ 40 درہم بنتی ہے، 40 سے لے کے 90 درہم تک، 3,034 روپے سے لے کے 6,825 روپے کے درمیان میڈیکل انشورنس ہے۔ یہ چونکہ 3 قسم کے ویزاز ہیں ٹائم ڈیوریشن کے، تو اس کے حساب سے یہ بنتی ہے، یہ بھی آپ کو جمع کروانی ہوگی۔ اچھا، اب یہ UAE کی گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس سے کیا ہوگا کہ متحدہ عرب امارات یعنی UAE کے اندر جو پاکستانی کام کر رہے ہیں یا جو جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے ایکسیسیبلٹی آسان ہو جائے گی، اور وہ اپنے چاہنے والوں کو مل لیں گے، اور خاص طور پہ وہاں پہ جو پاکستانی بیٹھے ہیں UAE میں، یہ ان کو وہ جب اپلائی کریں گے پاکستان سے اپنے ریلیٹیوز کو، فرینڈز کو بلانے کے لیے، تو اس میں فائدہ زیادہ ہوگا۔ اور یہ اس سے کیا ہوگا کہ اب جو پہلے مشکلات پیش آتی تھیں کہ لوکل سپانسرشپ آپ کو ڈھونڈنی پڑتی تھی، ویزا لینا نکلوانا ہے تو لوکل سپانسر جو ہے UAE کا، اس سے آپ جو ہے اب نکل جائیں گے۔ اور یہ پاکستانی نیشنلز جو ہے، چونکہ پاکستانی آج کل ویزا ریجیکشن دیکھ رہے ہیں، تو پاکستانیوں کے لیے یہ فائدہ ہو جائے گا کہ ان کو اب فیملی ری یونین بھی ہو جائے گی، اور پرسنل وزٹس جو پاکستانی کرتے ہیں بڑے شوق سے UAE کے لیے، اس حوالے سے بھی یہ فائدہ ہو جائے گا۔ تو اب ناظرین، یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے متحدہ عرب امارات کی طرف سے، اس سے پاکستانی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور وہاں پہ اپنا ویزاز کے لیے اپلائی کریں گے تو ویزاز ان کے ایزی ہو جائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں آپ کو بتا چکا کہ اب یہ ریکوائرمنٹس جو ہیں، ویزا فیس کے علاوہ آپ کو اپنا جو ہے ایک گارنٹی جو ہے وہ بھی دینی ہوگی، تو اس کا مطلب آپ کو تھوڑے سے پیسے زیادہ خرچ کرنے ہوں گے، تو پھر آپ UAE جا سکتے ہیں۔ لیکن میرے اپنے پاکستانی یوتھ سے، بہن بھائیوں سے جو ہے ریکویسٹ ہے کہ مہربانی کریں کہ متحدہ عرب امارات جیسے ملکوں میں جب جاتے ہیں تو وہاں پہ کسی قسم کے کرمنل ایکٹس میں انوالو نہ ہوں، کسی قسم کی 2 نمبری میں انوالو نہ ہوں، بھیک نہ مانگیں، بینک فراڈ نہ کریں، اور دیگر قسموں کے جو فراڈ ہیں اس میں غیر قانونی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان میں انوالو نہ ہوں۔ آپ نے جانا ہے باعزت طریقے سے جائیں، نوکریاں کریں، کاروبار کریں، سیر کریں، ٹھیک ہے، دیٹ از اوکے، لیکن پاکستان کا نام بدنام نہ کریں، اور ان پاکستانیوں کا نام کے لیے مشکلات نہ کریں جو وہاں پہ اپنی ایک قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے نوکریاں کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، یا وزٹ ویزا کے اوپر آئے ہیں۔ کم از کم ان کے لیے جو ہے راستے تنگ نہ کریں۔ اور اس میں حکومت پاکستان اور پاکستان کے ادارے جو ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں، ان کے لیے ایک اہم ایڈوائس یہ ہے کہ فار گاڈ سیک کسی قسم کے ایسے غیر قانونی کام کرنے والے لوگ اور مافیاز جو ہیں ان کو سپورٹ نہ کریں پیسوں کی خاطر، چونکہ آپ لوگوں کے بھی رشتہ دار، بہن بھائی، دوست جو ہیں وہ اس طرح کے ملکوں میں جاتے ہیں، UAE جیسے ملکوں میں، تو آپ کو تھوڑی سی خود بھی احساس کرنا ہے کہ آپ ان کو ڈسکریج کریں، ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی کریں جو مافیاز کی شکل میں کرمنلز کو بھیجتے ہیں UAE میں اور دیگر عرب ملکوں میں، اور وہ پھر پاکستان کا نام بدنام کرتے ہیں۔ تو یہ اب ایک سہولت ہے ناظرین جو کہ متحدہ عرب امارات کی گورنمنٹ نے اناؤنس کر دی ہے، اس سے ہوپ فلی پاکستانیز جو ہیں ان کو اب ویزاز ملنے میں آسانی ہوگی۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ، آپ سے پھر بات ہوگی۔